मैं अपनी 11वीं जमात का रिज़ल्ट सबसे छुपा कर रखूं, लेकिन आखिरकार फुरकान जो मेरा छोटा भाई था उसने वो रिज़ल्ट तलाश कर ही लिया और जाकर अब्बा के हाथ में थमा दिया। अब्बा मुझ पर गरजने बरसने लगे, ये क्या हमारा मुंह काला कर रही हो कॉलेज जाकर? बाकी दोनों तुम्हारी बड़ी बहनों ने तो कॉलेज की शक्ल भी नहीं देखी, सिलाई कढ़ाई सीखी, खरीदारी सीख कर कैसे अपने घरों में खुशहाल ज़िंदगी गुजार रही हैं। तुमने ही ज़िद करके कॉलेज में दाखिला लिया था, अब देखो ये हमें क्या भुगतना पड़ रहा है। मैं अब्बा के सामने खड़ी जलील हो रही थी। फिर अब्बा की मिन्नतें करते हुए कहने लगी, अब्बा वो मैं पेपर के दिनों में बीमार हो गई थी, इसीलिए रिज़ल्ट ख़राब आया है। साथ में अम्मा भी शुरू हो गई, हाँ देखो तो, अरे मैं तो मोहताज हो गई, घर के किसी काम को तो ये हाथ भी नहीं लगाती। मैं तो कहती हूँ छुड़वाओ इसका कॉलेज, बैठे घर और घर में मेरे साथ काम करवाए। कॉलेज से आकर 4-4 घंटे सोती है नवाबजादी। अम्मा भी मुझे लताड़ रही थी। अब तो मेरी बेबसी अरूज पर थी। फिर मैंने अब्बा के गले में बाहें डाल दी और प्यार से मनाते हुए उन्हें कहने लगी, अब्बा बस एक मौका और दे दें, देखना इस साल मेरा रिज़ल्ट इतना अच्छा आएगा कि सब ख़ानदान वाले अशश कर उठेंगे। मैं अब्बा को वो ख्वाब दिखा रही थी जो मेरे लिए नामुमकिन था। अब्बा कहने लगे, ठीक है 1 साल है तुम्हारे पास, अगर इस साल भी तुम फेल हुई तो अगले साल नवीदा इसकी शादी की तैयारियां कर लो। मैं भी चाहता हूँ कि इसकी शादी से फ़ारिग हो जाऊँ, फिर मेरा छोटा बेटा ही रह जाएगा, हम जाने और वो जाने। अब्बा ये कहकर चलते बने और मैं गुस्से से फुरकान के पीछे भागी थी। दूसरे दिन मुँह बिसोरती कॉलेज गई तो उदास बैठी थी, तभी अचानक मेरी नज़र एक लड़की पर पड़ी। वो एक दरख्त के नीचे खड़ी थी। इतनी खूबसूरत सफ़ेद रंग का यूनिफॉर्म पहने वो किसी परी की तरह लग रही थी। उसकी खूबसूरती ने मुझे इतना मुतासिर किया कि मैं उसे देखे गई। तभी वो धीरे धीरे चलती हुई मेरे करीब भी आकर खड़ी हुई। क्या आप बता सकती हैं कि कॉलेज की लाइब्रेरी कहाँ है? उसका लहजा किस कदर खूबसूरत था। ये मैंने फ़ौरन ही एक हाथ से इशारा किया। कॉरिडोर के पीछे जो बगीचा है उसके सामने ही लाइब्रेरी है। वो इधर उधर देखती अनजान नज़रों से परेशान लग रही थी। फिर मुझे कहने लगी, दरअसल मैं आज ही आई हूँ कॉलेज में, नया एडमिशन लिया है तो इसलिए कुछ भी पता नहीं चल रहा। इतना बड़ा कॉलेज है, दिल भी घबरा रहा है। तो मैं उससे कहने लगी, घबराने की कोई बात नहीं, चले आए मैं आपको लाइब्रेरी लेकर चलती हूँ। जब मैंने उस लड़की से नाम पूछा तो उसने अपना नाम नीलम बताया और यूँ पहले ही दिन नीलम और मेरी गहरी दोस्ती हो गई थी। वैसे भी मेरी एक सहेली मंजा चंद दिनों के लिए ही ये शहर छोड़कर दूसरे शहर चली गई थी, क्योंकि उसके अब्बू की सरकारी नौकरी थी और उनका तबादला हो गया था। उसके जाने के बाद मैं बहुत उदास थी। मेरी उदासी की वजह ये थी कि इस साल मैंने पेपर भी अच्छे नहीं दिए थे, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि इतनी जल्दी मुझे इतनी प्यारी सहेली मिल जाएगी। यूँ नीलम और मेरी गहरी दोस्ती हो गई। लेकिन एक दिन मैंने नीलम को पुरस्रार हरकतें करते हुए देखा। वो लाइब्रेरी के इर्द गिर्द चक्कर लगा रही थी। फिर जैसे ही लाइब्रेरी की इंचार्ज इधर उधर हुई, वो पलक झपकते ही लाइब्रेरी के अंदर चली गई। मैंने जैसे ही खिड़की से झांक कर देखा तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि ये लड़की कोई ऐसी हरकत भी कर सकती है। मेरा नाम सकीना है। मेरा ताल्लुक़ एक मुतवस्सित तबके के घराने से था। हाँ, हम लोग मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन फिर भी हमारा घराना खुशहाल था, क्योंकि हम 3 बहनें और एक ही हमारा भाई था। अब्बा फर्नीचर का काम करते थे। यूँ तो इस काम में बहुत पैसा था, लेकिन कभी कभार हमारा नुकसान भी हो जाता। जब कभी कोई ग्राहक आर्डर देकर जाता और फिर उस सामान को उठाता नहीं था, यूँ अब्बा को वो सामान औने पौने दामों बेचना पड़ता। अब्बा को अपनी बेटियों की कम उम्री में ही शादी करने का शौक़ था। मेरी बड़ी बहनें जिनकी उम्र सिर्फ 17 साल थी और अब्बा ने उन्हें शादी करके ससुराल रुखसत कर दिया था, और मैं इस चीज़ से बहुत घबराती थी। जैसे ही मैंने मैट्रिक का इम्तिहान दिया तो अब्बा के ऊपर भूत सवार हो गया कि उन्हें मेरी शादी करनी है। मैं अब्बा की मन्नतें करने लगी कि मुझे अभी शादी नहीं करनी। मुझे शादी के नाम से भी खौफ महसूस होता था।
اس لیے رو پیٹ کر میں نے کالج میں داخلہ لے لیا۔ حالانکہ مجھے پڑھنے کا بالکل بھی شوق نہیں تھا، لیکن بس میں شادی کے نام سے گھبراتی تھی، اس لیے بس کالج جا کر ٹائم پاس کرتی۔ خوب عیش سے میری زندگی گزر رہی تھی۔ ویسے تو مجھے کبھی گھر کا کام کاج کرنے کا بھی کوئی شوق نہیں تھا، اور نہ ہی بڑی بہنوں کی طرح سلائی کڑھائی وغیرہ کرنے کا، ورنہ اماں تو میرے پیچھے ہی پڑی رہتی۔ کبھی کہتی کہ پڑوس میں رہنے والی نوشی باجی سے سلائی سیکھ لو، تو کبھی کہتی کہ گھرداری سیکھ لو، کل کو سسرال جاؤ گی تو کیا ہمیں بدنام کرو گی؟ لیکن اماں کی کوئی بات میرے پلے نہ پڑتی، اور میں اپنی زندگی میں خوش رہنے والی لڑکی تھی۔ اب جب کالج میں مجھے ایک نئی سہیلی ملی تو میں بہت خوش ہو گئی، کیونکہ وہ لڑکی بہت ہی خوبصورت اور اچھے مزاج والی تھی۔ پھر ایک دن میں نیلم سے کہنے لگی، یار میرے ابا نے مجھے دھمکی دی ہے، اگر اس سال میں پاس نہ ہوئی تو وہ میری شادی کر دیں گے۔ تو نیلم کہنے لگی، تم کیا چاہتی ہو؟ میں اسے کہنے لگی کہ میں کسی ٹیچر کو تلاش کر رہی ہوں جو مجھے پڑھا سکے۔ دراصل میں میتھ اور فزکس میں بہت کمزور ہوں۔ میں اسے اپنی کمزوریاں بتا رہی تھی تو وہ کہنے لگی کہ میں بھی ایک ٹیچر سے ٹیوشن پڑھتی ہوں جو بہت ہی اچھا ہے اور بہت ہی مہربان طبیعت کا مالک ہے۔ وہ اتنا اچھا پڑھاتا ہے کہ تم اس بار اول پوزیشن بھی لے سکتے ہو۔ اس کی بات پر میں حیران رہ گئی۔ میں اس سے کہنے لگی، تم سچ کہہ رہی ہو کیا؟ تم کسی نوجوان سے پڑھتی ہو؟ تو اس نے ہاں میں سر ہلا دیا اور کہنے لگی، ہاں وہ بہت اچھا ہے، لیکن اس کے پڑھانے کا انداز ایسا ہے کہ لڑکیاں اس سے پڑھنے کے لیے اس کی منتیں کرتی ہیں۔ نیلم کی باتوں کا ایسا اثر ہوا کہ میں نے بھی اسی ٹیچر سے پڑھنے کے لیے تیار ہو گئی، لیکن میں نے اماں ابا کو یہ نہیں بتایا کہ میں ایک مرد ٹیچر سے پڑھوں گی، بلکہ میں نے اماں سے کہہ دیا کہ میری سہیلی جس کے پاس پڑھتی ہے میں بھی اسی کے پاس پڑھوں گی۔ اماں ابا نے زیادہ چھان بین تو نہیں کی، لیکن وہ غصہ کر رہے تھے کہ مجھے اتنی دور جا کر پڑھنے کی کیا ضرورت تھی۔ لیکن فرقان مجھے گلی کے نکڑ پر چھوڑ دیتا اور آگے سے نیلم مجھے لینے آ جاتے تھے۔ اب میں اپنی سہیلی کے ساتھ پڑھنے جاتے، اس سے زیادہ میرے لیے اچھی بات کیا تھے۔ اور پھر آج ہی میرا پہلا دن تھا، نیلم کے پاس ٹیوشن پڑھنے جا رہی تھی۔ جیسے ہی میں نے گھر کے اندر قدم رکھا تو میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ پورے گھر میں سناٹے کا راج تھا، بندہ نہ بندے کی ذات تھی۔ میں نیلم سے سرگوشی میں کہنے لگی کہ یہاں تو کوئی بھی نہیں رہتا، یہاں تم مجھے کہاں لے آئی ہو؟ تو وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگی، نہیں، یہاں پر استاد جی رہتے ہیں، بس وہ ابھی آنے ہی والے ہیں۔ اب ہم دونوں ہی صحن میں کپڑا بچھا کر بیٹھ گئے تھے۔ حالانکہ میں کچھ گھبرا رہی تھی کیونکہ میرا پہلا دن تھا، جبکہ نیلم معمول کے مطابق بیٹھی پین سے الٹی سیدھی لکیریں کھینچ رہے تھے۔ تھوڑی ہی دیر میں خوشگوار سی مہک آئی تھی۔ میں نے سر اٹھا کر دیکھا تو دیکھتی رہ گئی۔ سامنے کھڑا نوجوان تو انتہائی خوبصورت تھا، سفید رنگ کا لباس پہنے، لمبا چوڑا کنچی آنکھوں سے مجھے دیکھتا ہوا وہ حیران تھا۔ اب میں تھوڑی گھبرا گئی تھی، میرے ہاتھوں میں پسینے آنے لگے تھے، جبکہ نیلم بھی میرے برابر میں بیٹھے تھے۔ پھر نیلم نے بتایا کہ یہ آپ سے ٹیوشن پڑھنے آئی ہے۔ اب میں نے کتابیں کھول لی تھی۔ سچ میں ہی استاد جی کا لہجہ تو بڑا ہی نرم اور مہربان تھا، لیکن نیلم نہ جانے کہاں غائب ہو گئے تھی۔ میں اس کے سامنے اکیلی بیٹھی پڑھائی کر رہی تھی۔ پھر وہ مجھے سمجھاتا رہا جو مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا، لیکن میں اس گھر کو بھی دیکھ کر متوج سی ہو رہی تھی، کیونکہ گھر بالکل خالی اور ویران لگ رہا تھا۔ ایسے لگتا تھا جیسے اس میں کوئی رہتا ہی نہ ہو سکتا ہے یہ استاد جی اکیلے رہتے ہوں۔ اب میں نیلم کے ساتھ روزانہ اس کے پاس پڑھنے آنے لگی۔ سچ تو یہ تھا کہ میں اپنے دل و دماغ میں عجیب سی کیفیت محسوس کر رہی تھی۔ جب وہ مجھے پڑھانے کے لیے میرے قریب ہوتے تو مجھے ایسے لگتا جیسے میں ان کی خوشبو محسوس کرنے کے لیے ان کے پاس پڑھنے آتی ہوں۔ مجھے وہ بہت اچھے لگنے لگے تھے۔ تبھی میں آج کل بہت خوش رہنے لگی۔ جہاں کہیں بھی دیکھتی تو مجھے استاد جی کا چہرہ دکھائی دیتا۔ پھر ایک دن میں نیلم سے کہنے لگی کہ یہ اکیلے کیوں رہتے ہیں؟ کیا ان کی فیملی نہیں ہے؟ اور تم انہیں کیسے جانتی ہو؟
تو وہ کہنے لگی کہ یہ ہمارے ایک دور کے رشتہ دار ہیں. دراصل یہ بچپن میں ہی یتیم ہو گئے تھے. انہوں نے یونیورسٹی سے پڑھا ہے، بہت اعلیٰ مزاج کے حامل ہیں. لیکن نیلم، تم نے کبھی اپنے بارے میں نہیں بتایا. اب میں نے اس سے سوال کیا تو میں نے دیکھا کہ اس کے چہرے پر عجیب سے تاثرات تھے. پھر وہ کہنے لگی، ہاں، دراصل میری فیملی نے مجھے سختی سے منع کیا ہے کہ نئے شہر میں جا کر کسی سے دوستی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن پھر بھی میں نے ان سے چھپ کر تم سے دوستی کر لی. وہ مسکراتے ہوئے مجھے دیکھ رہے تھے تو میں اپنی اور اس کی دوستی پر ناز کرنے لگی. لیکن اکثر ہی وہ لائبریری کے چکر کاٹتی رہتی اور مجھے بھی ساتھ لے جاتی، جبکہ لائبریری میں جا کر میرا دل گھبراتا تھا. موٹی موٹی کتابیں دیکھ کر میں ویسے ہی اکتا جاتے. مجھے کتابیں پڑھنے کا کوئی شوق نہیں تھا، لیکن وہ ہر وقت کوئی نہ کوئی کتاب ڈھونڈتی رہتے. کبھی کبھار تو وہ لائبریری کی انچارج سے بھی ڈانٹ کھاتے اور لڑتی کہ دیکھو، روزانہ لائبریری آنے کی ضرورت نہیں ہے، جو کتاب چاہیے وہ ایشو کروا لو. بہت ڈانٹتے ہوئے وہ کہتی تو نیلم کا منہ بن جاتا. ایسے میں وہ غضبناک نظروں سے لائبریری کی انچارج کو دیکھتی تو مجھے اس کی آنکھوں سے خوف محسوس ہوتا. وہ کلاس میں کم ٹکتی اور لائبریری میں زیادہ پائے جاتے. مجھے اس عجیب و غریب لڑکی کی سمجھ نہیں آتے تھے. دوسری طرف میں روزانہ ہی استاد جی سے پڑھنے جاتی، لیکن ایک دن جب میں ان سے پڑھنے گئی تو ان کے گھر پر تالا لگا دیکھ کر میرا دل مایوس ہو گیا. اب میں واپس پلٹ کر گھر جانے لگی تو اس دن نیلم بھی میرے ساتھ نہیں تھی. جب سامنے سے آتے ایک آدمی نے مجھے سر سے پاؤں تک دیکھا اور کہنے لگا، اے لڑکی، تم اس گھر کے سامنے کیا کر رہی تھی؟ میں نے غصے سے اسے دیکھا اور کہنے لگی، میں یہاں ٹیوشن پڑھنے آتی ہوں. تو وہ ہاتھ اٹھا کر کہنے لگا کہ دماغ چل گیا ہے تمہارا؟ وہ گھر تو خالی پڑا ہے، تم کس کے پاس ٹیوشن پڑھنے آتی ہو؟ اور دوبارہ کبھی اس گھر کے پاس نظر نہ آنا، میری بات یاد رکھنا. یہ کہہ کر وہ چلتا بنا. مجھے شدید الجھن میں چھوڑ گیا تھا. دوسرے دن نیلم آئی تو میں اس سے ناراض تھی. وہ ایک دن بھی چھٹی کرتی تو میں بہت اداس ہو جاتی، لیکن نیلم نے مجھے منا لیا. پھر اس نے اپنا ایک بڑا سا ٹفن باکس نکال کر مجھے دکھایا. آج وہ اپنے گھر سے ایک بہت مزیدار کھانا لے کر آئے تھے. پھر مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگی، یہ میں نے اپنی سہیلی کے لیے رکھا تھا. دراصل کل ہمارے یہاں بہت بڑی دعوت تھی، لیکن جیسے ہی میں نے وہ کھانا کھایا تو اس کا ذائقہ ایسا تھا جو میں نے کبھی زندگی میں نہیں کھایا ہو. میں کہنے لگی، نیلم، اتنا مزیدار کھانا کس نے بنایا ہے؟ تو وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگی، ہم سب مل کے کھانا بناتے ہیں، میں بھی ایسا ہی بناتی ہوں. سچ میں ہی کھانا بہت مزیدار تھا. پھر میں نے نیلم سے کہا کہ میں باقی بچا کھانا اپنے گھر لے جاؤں گی. تو وہ کہنے لگی، کیوں نہیں، ضرور لے کر جاؤ. نیلم کے آنے کے بعد میری زندگی اتنی بدل جائے گی یہ تو میں نے سوچا بھی نہیں تھا. اور استاد جی کے لیے میرے دل میں جو نرم جذبات پیدا ہو رہے تھے، میں ان سے اچھی طرح واقف تھی. اب میں ان سے پڑھائی کم کرتی تھی، جبکہ ہر وقت انہیں دیکھتی رہتی. ان کے وجود سے اٹھتی خوشبو محسوس کرتی میں آج کل ہواؤں میں اڑنے لگے. ابا اماں بھی مجھے دیکھ کر تشویش کا اظہار کرتے اور کہتے، آج کل یہ اتنی خاموش بھی ہو گئی ہے، پہلے کی طرح شرارتیں نہیں کرتی. اماں کہتی، اس کی نئی سہیلی ملی ہے، وہ بہت اچھی ہے، تبھی تو اس نے اسے بھی سدھار دیا ہے. اماں اس لیے ایسا کہہ رہی تھی کیونکہ میں ہر وقت اماں سے نیلم کے بارے میں ہی باتیں کرتی رہتی. میں نے آج تک اماں ابا کو یہ نہیں بتایا تھا کہ میں ایک مرد استاد سے پڑھنے چاہتی ہوں. میں دل ہی دل میں استاد جی کو پسند کرنے لگی تھی اور جلد ہی ان سے اظہار محبت بھی کرنے والی تھی. میں سوچ رہی تھی کہ میں ان سے اظہار ایک خط کے ذریعے کروں گی، لیکن مجھے نیلم سے بھی گھبراہٹ ہوتی. وہ روزانہ ہی ایسا کرتی، مجھے اکیلا چھوڑ کر خود نہ جانے کہاں غائب ہو جاتے. پھر اس دن میں پڑھائی کر رہی تھی جب استاد جی بھی نہیں تھے. اچانک ہی میری نظر بک شیلف میں رکھی کتابوں پر پڑی. ڈھیر ساری کتابیں رکھے تھے، لیکن ایک کتاب نے مجھے چونکا دیا تھا، جس کا ٹائٹل تھا جنات کے وظائف.
उस किताब को देखकर मुझे कुछ हैरत से हुई थी और मैंने चुपके से वो किताब उठाकर अपने बैग में डाल ली थी। मैं उस किताब को पढ़ना चाहती थी, हालांकि इससे पहले मैंने कभी किसी किताब में दिलचस्पी महसूस नहीं की। उस किताब को उठाकर मैं घर ले आई और फिर मैंने वो किताब अब्बा अम्मा की नज़रों से छुपा कर रख दी। मैं उसे अकेले में रात को पढ़ना चाहती थी, लेकिन रात को मैं उसे पढ़ना भूल गई। अगले दिन कॉलेज गई तो मैं नीलम से कहने लगी कि वो ट्यूशन में कहाँ गायब हो जाती है। मुझे घबराहट होती है उस अकेले घर में बैठते हुए। वो कहने लगी, कैसी घबराहट? मैं एक ज़रूरी काम से जाती हूँ। उसकी बात सुनकर मैं खामोश हो गई, लेकिन वो मुझे गौर से देख रही थी। मैं हैरत से कहने लगी, ऐसे क्या देख रही हो नीलम? तो वो कहने लगी कि मैं तुम्हारी कल वाली हरकत से नाराज़ हूँ। मैं घबरा कर कहने लगी, कौन सी हरकत? तो वो गुस्से से कहने लगी, तुमने वो किताब चोरी की है ना, जिसका नाम जिन्नात के वज़ाइफ है। आखिर तुमने वो किताब वहाँ से क्यों उठाई? उस्ताद जी बहुत गुस्सा कर रहे थे। अब मेरे हाथ पांव ठंडे हो गए थे। मैं तो समझ रही थी कि उन्होंने मुझे देखा ही नहीं, क्योंकि उस वक्त वो घर में नहीं थे। तो मैं नीलम से कहने लगी कि दरअसल मैं उस किताब को पढ़ना चाहती थी कि उसमें ऐसा क्या लिखा है। तभी वो अजीब और रूखे लहजे में कहने लगी, अगर तुमने उस किताब पर अमल किया तो याद रखना बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। अब मुझे उसके लहजे पर गुस्सा भी आया, तो मैं उससे कहने लगी, क्यों नहीं अमल कर सकती? जब उस्ताद जी वो किताब पढ़ सकते हैं तो मैं क्यों नहीं? ये कहते मैं पाँव पटकती दूर चली गई, जबकि वो मुझे मनाने के लिए मेरे पीछे पीछे आए थे। अब मैं घर आ गई। फिर मैं उस किताब को रात को खोल कर पढ़ने लगी तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि उसमें अजीब अजीब सी बातें लिखी थी कि अगर वजीफ़ा करोगे तो 4 जिन्नात सामने आएंगे, अगर ये वजीफ़ा करोगे तो एक जिनजादी से मुलाकात हो जाएगी, अगर जिन्नात की दुनिया देखनी है तो ये वजीफ़ा करके सो जाओ, ख्वाब में आपको जिन्नात दुनिया की सैर करवाने को मिलेंगे। वाकई ये किताब बड़ी अनोखी थी। अब मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धक धक कर रहा था। तभी मैंने एक वजीफ़ा याद कर लिया और मैं सोचने लगी कि मैं इसे ज़रूर करूँगी, भले से कुछ भी हो। आखिर नीलम ने मुझे इसे पढ़ने से क्यों रोका है? अब मैं जानबूझकर ये वजीफ़ा करना चाहती थी, इसलिए अगली ही रात मैंने वजीफ़े की तैयारी शुरू कर दी। उस दिन मैं ट्यूशन भी पढ़ने नहीं गई। रात को छत पर जाकर मैं वो वजीफ़ा पढ़ने लगी। अभी आधा ही किया था कि अचानक से मुझे अपने इर्द गिर्द अजीबो गरीब खौफनाक आवाज़ें महसूस होने लगी, जैसे कोई मेरे कान में चीख रहा हो। मैंने पलक झपकते में ही आंखें खोल दी और मैं उठकर नीचे भागी। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धक धक कर रहा था, क्योंकि ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कोई काला साया मेरे पीछे भाग आया हो और मेरे सामने ही खड़ा हो। अब मैंने अम्मा को झिंझोड़ कर उठाया, अम्मा अम्मा मुझे बचा ले, मुझे डर लग रहा है। अम्मा कहने लगी, क्या पागल हो गई है, क्या हुआ है तुझे? मैं कहने लगी, अम्मा बस मुझे डर लग रहा है, आज मुझे आपके पास सोना है। यूँ मैंने वो पूरी रात जाग कर गुजारी। सुबह कॉलेज भी जाना ज़रूरी था, क्योंकि अहम टेस्ट था। मैं कुछ घबराई सी बैठी थी जब नीलम आकर मेरे बराबर में बैठी और कहने लगी, मैंने तुमसे कहा था ना कि तुम ये गलती ना करना, पता चला ना अब तुम्हें। अब मैं खामोश थी। फिर अजीब से लहजे में कहने लगी कि आखिर वो उस्ताद जी ऐसी किताबें क्यों पढ़ते हैं? तो वो कहने लगी कि तुम ये बात छोड़ो, वो जो करते हैं करने दो, लेकिन यार मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। दरअसल मुझे तुमसे एक ज़रूरी काम है। मुझे लाइब्रेरी में एक किताब चाहिए, वो मुझे मिलकर नहीं दे रही। लाख में ढूंढने की कोशिश कर रही थी। तो मैं हैरत से कहने लगी कि ऐसी कौन सी किताब है? तुम इंचार्ज से कहो, वो तुम्हें ज़रूर ढूंढ कर देगी। उसने एकदम से ही मेरा हाथ पकड़ लिया और कहने लगी, नहीं नहीं, मैं किसी को भी इस किताब के बारे में नहीं बताना चाहती। ये काम हमें उससे छुप कर करना होगा। अब मैं घबरा गई। मैं कहने लगी कि यार ये करना नामुमकिन है। इंचार्ज ने देख लिया तो वह हमें कॉलेज से निकलवा देगी। फिर वो नाराज़गी से कहने लगी, देखो मैंने भी तुम्हारी कितनी मदद की है और तुम मेरी थोड़ी सी मदद भी नहीं कर सकती। जानती हूँ कल वो इंचार्ज मीटिंग पर जाएंगी, जहाँ पर सारे प्रिंसिपल्स और प्रोफेसर्स की मीटिंग है, उसमें वो भी मौजूद होगी। ऐसे में सिर्फ एक चौकीदार ही लाइब्रेरी के गेट पर मौजूद होगा, तब हम ये काम कर सकते हैं।
मैं हैरान थी कि आखिर वो किताब उसके लिए इतनी ज़रूरी क्यों है, लेकिन फिर भी वो मेरी सहेली थी, उसकी मदद करना मुझ पर फ़र्ज़ है, इसीलिए मैं उसकी मदद को तैयार हो गई। तो वो बहुत खुश हुई, कहने लगी, ठीक है, अगर मेरा काम हो गया तो मैं तुम्हारे लिए वही मज़ेदार खाना लेकर आऊँगी। यह सुनकर मैं खुश हो गई। फिर मैं उससे कहने लगी कि उस दिन अम्मा ने तुम्हारे घर का खाना खाया तो बहुत तारीफ़ें कर रही थी, और कहने लगी कि अपनी सहेली से ये खाना बनाना सीख लो। वो मुस्कुराती हुई मेरी बातें सुनती रही, लेकिन आज शाम में उस्ताद जी से पढ़ने गई तो ना जाने क्यों बार बार मेरा दिल चाह रहा था कि मैं उन्हें अपने दिल की बात बता दूं। मैं उन्हें वो ख़त देना चाहती थी, लेकिन मेरी हिम्मत ही नहीं हुई कहीं वो नाराज़ ना हो जाए। लेकिन सच तो ये था कि अब वो मुझे तवज्जो से पढ़ा रहे थे और मैं दिलचस्पी से पढ़ भी रही थी। अगले दिन मैं नीलम का वही काम करना था, लेकिन मैं डर रही थी कि कहीं मैं रुसवा ना हो जाऊं। नीलम की दोस्ती में इतनी पागल हो जाऊं, ये तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि उस दिन जैसे ही लाइब्रेरी की इंचार्ज मीटिंग में गई तो चौकीदार जाकर बैठ गया और हम दोनों उससे नज़र बचाकर लाइब्रेरी के अंदर आ गए। अब वो जल्दी जल्दी किताबें तलाश कर रही थी, लेकिन जब मैंने उससे किताब का नाम पूछा तो उस किताब का नाम सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। वो किताब जिन्नात के अमलियात की थी। उन अमलियात को करके जिन्नात अपनी ताकतों में इजाफा करते हैं। अब मेरा पूरा वजूद ना जाने क्यों खौफ से थर थर कांप रहा था। मुझे आज पहली बार ये लड़की कुछ अजीब व गरीब सी महसूस हो रहे थे। कभी किताबों में तलाश करते अचानक नीलम के खौफनाक सरोवर के साथ वो किताब मेरे हाथ में मौजूद थी। मैं खाली खाली नज़रों से उस किताब को देख रही थी। अचानक ही नीलम ने वो किताब मेरे हाथ से झपट ली। अब वो उस किताब को चूम रहे थे और मैं उसकी दीवानगी को देखकर हैरान हो रहे थे। क्या वो किताब उसके लिए इतनी अहम है? लेकिन आखिर नीलम को ये किताब क्यों चाहिए? इतने सारे सवाल मेरे जहन में आ रहे थे, लेकिन नीलम उस किताब को लेकर फ़ौरन लाइब्रेरी से निकल गई। पीछे से मैं भी भारी कदमों से उसके पीछे पीछे चल रही थी। शुक्र था कि किसी ने हमें देखा नहीं था और मेरी इज्जत भी महफूज रही। लेकिन फिर नीलम कहने लगी, दोस्त हो तो तुम्हारे जैसी, तुम एक अच्छी सहेली साबित हुई हो। उसकी बात पर मैं मुस्कुरा गई, लेकिन मन में आया सवाल में उससे पूछे बिना ना रह सकी। आखिर तुम्हें ये किताब क्यों चाहिए? तुम्हें क्या करना है इसका? मैं मशकूक नज़रों से उसे देख रही थी तो वो मुस्कुराते हुए कहने लगी, ये किताब मेरे लिए नहीं बल्कि किसी और के लिए ज़रूरी है। वो इसे देखकर बहुत खुश होगा। वो बार बार उसे सीने से लगा रही थी और फिर कॉलेज जाते वक्त मुझे गले से लगाया और खुदा हाफिज़ कहकर चली गई। ना जाने क्यों मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे वो मुझसे आखिरी दफ़ा मिल रही है। अब मैं घर आ गई थी, थका थका सा वजूद लिए जल्दी से नहाई और कपड़े तब्दील कर लिए। मैंने देखा अम्मा इस गर्मी में रोटी बना रही थी। पहली बार मुझे उन पर तरस आया। मैं सोचने लगी कि अब मैं अम्मा के साथ काम करवाया करूँगी। फिर खाना खाकर मैं कितनी गहरी नींद सो गई थी, लेकिन शाम को उठी तो अम्मा सब्ज़ी बना रही थी। अम्मा मुझे देखते ही कहने लगी कि आज तुझे ट्यूशन पर नहीं जाना? तो मैं घबरा कर खड़ी में वक्त देखने लगी। सच में ही मुझे इतनी देर हो गई थी और पेपर होने में सिर्फ 2 महीने बाकी थे। फिर मैं जल्दी से तैयार हुई और फुरकान से कह दिया कि वो मुझे गली के नुक्कड़ तक छोड़ दे। आगे से नीलम मुझे लेने आ जाती थी रोज़ाना ही, लेकिन आज मैं उसका इंतज़ार करती रही और वो ना आई। मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था। फिर मैं अकेले ही उस्ताद जी के घर चली आई। आज फिर उस घर के सामने खड़ी थी तो घर पर ताला लगा देखकर मुझे रोना आया। आखिर वो कहाँ चले गए? नीलम भी मुझे लेने नहीं आई और उस्ताद जी भी घर पर नहीं थे। तभी मेरे बराबर से वही आदमी गुजरा और फिर से मुझे घूर कर कहने लगा, लड़की, मैंने तुम्हें मना किया था कि इस घर के आसपास भी ना आया करो। मैं गुस्से से उससे उलझ पड़ी और कहने लगी, आपको क्या तकलीफ़ है? मैं रोज़ाना यहाँ ट्यूशन पढ़ने आती हूँ। तभी सामने से एक औरत आकर कहने लगी, बेटी, ये भाई ठीक कह रहा है। ये घर पिछले 30 सालों से बंद पड़ा है और इसमें से रात के वक्त अजीबो गरीब आवाज़ें आती हैं। इस पूरी गली में मशहूर है कि ये घर आसेब ज़दा है। शाम के वक्त कोई भी अपनी बहन या बेटी
या बच्चे को इस तरफ नहीं भेजता, और तुम भी एहतियात किया करो। वो औरत अजीब ही कहानी सुना रही थी। दूसरी तरफ नीलम और उस्ताद जी के ऊपर मुझे भी गुस्सा आया, इसलिए न जाने क्यों मुझे रोना आया और मैं रोती हुई घर आ गई। पिलक पिलक कर रोने लगी। अम्मा अब्बा हैरान थे। फुरकान भी आज मुझसे कोई शरारत नहीं कर रहा था, बल्कि मेरे रोने पर हैरान था। फिर अम्मा कहने लगी, क्या वजह है, क्यों रो रही है? तो मैं उन्हें कहने लगी, अम्मा, उस्ताद जी घर छोड़कर चले गए हैं। मेरे मुंह से बेइख्तियार निकला तो अम्मा गुस्से से कहने लगी, क्या? उस्ताद जी? ठीक है, किसी आदमी से पढ़ने जाती थी। मैंने जल्दी से बात संभालने का कहा, नहीं नहीं, मैं अपनी टीचर की बात कर रही हूँ। दरअसल वो बिना बताए ही शहर छोड़कर चली गई हैं। अब मैं किससे पढ़ूंगी? अगर मैं फेल हो गई तो आप लोग मेरी शादी कर देंगे। तो अम्मा कहने लगी, हाँ, तेरी शादी करने का तो हम सोच ही रहे हैं, क्योंकि सवेरा के देवर का तेरे लिए रिश्ता आया है। बहुत ही अच्छा नौजवान है। मैं गुस्से से उठ खड़ी हुई और कहने लगी, अम्मा, मैं आपके घर के सारे काम करूँगी, आप जो भी कहेंगी, लेकिन मैं शादी नहीं करूँगी। ये कहकर मैं कमरे में भाग कर चली गई थी। फिर मेरी उदासी भरे दिन गुजरने लगे। ना जाने क्यों नीलम ने कॉलेज भी छोड़ दिया था। ना तो मुझे उसके घर के बारे में मालूम था और ना ही कभी उसने मुझे कुछ बताया था। शायद वो हमेशा के लिए कॉलेज छोड़कर चली गई थी। यूं कई दिन गुजर गए। एक दिन हमारे मोहल्ले में बहुत बड़ी मजलिस थी, जो इलाके के सबसे आखिरी खाली जगह पर होती थी। ये एक महफिल मिलाद होती थी। कॉलोनी की सारी औरतें उस मिलाद में जाती थी। उस दिन मैं भी अम्मा के साथ तैयार होकर चली गई, लेकिन अचानक गर्मी की वजह से मेरा दिल घबराने लगा। मैं कहने लगी, अम्मा, तुम बैठो, मैं घर जा रही हूँ। अम्मा कहने लगी, अकेली कैसे जाओगी? तो मैं कहने लगी कि बाहर फुरकान होगा, मैं उसे साथ ले लूँगी। लेकिन जब मैं बाहर निकली तो फुरकान कहीं नज़र नहीं आया। शायद वो अपने दोस्तों के साथ खेलने में मसरूफ़ था। तभी उकताकर मैं अम्मा से चाबी लेकर अकेली ही घर की तरफ जाने लगी। अभी रास्ते में ही पहुंची थी कि अचानक मुझसे आगे दो नौजवान जाते दिखाई दिए। एक लड़का और एक लड़की, दोनों की जोड़ी बहुत खूबसूरत लग रहे थे, लेकिन उनकी पीठ मेरी तरफ थी। मैं उन्हें देख नहीं सकी। वो दोनों पैदल ही पैदल उस रास्ते से गुजरकर उस सुनसान जगह की तरफ जा रहे थे, जहाँ पर बिल्कुल भी आबादी नहीं थी। जब थोड़ी दूर चलकर वो एक दरख्त के नीचे खड़े हुए तो अचानक ही मेरी नज़र उन पर पड़ी थी। मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मुझे ऐसे लग रहा था जैसे मैं कोई ख्वाब देख रही हूँ। वो नीलम और उस्ताद जी थे। दोनों साथ खड़े कितने अच्छे लग रहे थे। मुझे बेइख्तियार नीलम से नफ़रत महसूस हुई। तो क्या इन दोनों ने शादी कर ली है? क्योंकि उस वक्त वो दोनों किसी जोड़े की तरह दिखाई दे रहे थे। नीलम ने भी मुझे पहचान लिया था। वो मुस्कुराती नज़रों से मुझे देख रही थी, लेकिन पहली बार मुझे उसके लिए अपने दिल में नफ़रत महसूस हुई, क्योंकि उस्ताद जी के लिए तो मैं अपने दिल में नरम जज्बा महसूस कर रही थी। आखिर उसने ऐसा क्यों किया? फिर मैं उसके सामने आई और उससे कहने लगी कि तुमने बगैर बताए कॉलेज छोड़ दिया और सहेली के होते हुए उसके हक पर डाका डाला। नीलम हैरान होकर कहने लगी, कैसा डाका? ये तुम क्या कह रही हो? तो मैं गुस्से से कहने लगी, मैं उस्ताद जी से मोहब्बत करने लगी थी। मैं उन्हें पसंद करती थी और उनसे शादी करना चाहती थी, लेकिन लगता है तुमने इनसे शादी कर ली है। ये सुनकर वो उस्ताद जी ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे, जबकि नीलम मुस्कुरा रही थी। तभी उसने प्यार से मेरे चेहरे पर हाथ फेरा और कहने लगी, पगली, जो तुम समझ रही हो हम वो नहीं हैं। दरअसल मैं तुम्हारी कोई सहेली नहीं, बल्कि एक जिन्नज़ादी हूँ। मैं उछलकर 2 कदम दूर हटी थी। फटी फटी निगाहों से उन दोनों की तरफ देखने लगी तो नीलम कहने लगी, मैं सच कह रही हूँ, मैं एक जिन्नज़ादी हूँ, जिन्नात की दुनिया से आया हुआ एक जिन्नाती जोड़ा, और ये उस्ताद जी भी एक जिन्नज़ाद हैं। दरअसल मुझे इस दुनिया में एक बहुत ज़रूरी काम था, तभी तो कुछ दिनों के लिए हम दोनों यहाँ आए थे इंसानी रूप में, और तुम जैसी अच्छी दोस्त मुझे मिली। मुझे इस बात की खुशी है। तुम तो एक बहुत प्यारी और मासूम लड़की हो। तुमने मेरी मदद भी बहुत की है। कैसी मदद?
فقط میرے منہ سے یہی الفاظ نکلے تھے تو وہ کہنے لگی، دراصل میں اور یہ ہم دونوں جن زاد اور جن زادی ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے تھے، لیکن ہر سال ہمارے قبیلے میں ایک بہت بڑا مقابلہ ہوتا ہے، اس لیے ہمیں بھی اس مقابلے میں شرکت کرنی تھی، لیکن اس مقابلے کے لیے ہماری طاقتیں بہت کم ہیں۔ پھر ہم ایک چیز کی تلاش میں تھے، وہ ایک کتاب تھی جو جنات کی طاقتیں بڑھانے میں استعمال ہوتی ہے۔ وہ کتاب مجھے انسانی دنیا سے ملتی، کیونکہ اس کے بارے میں ہمیں ایک عامل جن ذات نے بتایا تھا۔ تبھی ہم دونوں نے انسانوں کی دنیا میں آ کر رہنے کا فیصلہ کیا، لیکن میں بہت زیادہ ڈر رہی تھی۔ اس عامل نے ہمیں کہا تھا کہ وہ لڑکیوں کے کالج کی لائبریری میں موجود ہے۔ تبھی میں وہاں ایک لڑکی بن کر چلی آئی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ مجھے آتے ہی ایک پیاری سی لڑکی مل جائے گی، وہ بھی سہیلی کی شکل میں۔ وہ تم تھی سکینہ، پھر تم میری اچھی دوست بن گئی، اور میں نے تمہیں اپنے جن زادے سے بھی ملوایا تاکہ بعد میں بھی تمہیں اس سے ملوا سکوں۔ لیکن جب تم نے میری مدد کی اس کتاب کو تلاش کرنے میں تو مجھے بہت خوشی ہوئی، اور اس کتاب کو لے کر ہم دونوں اپنی دنیا میں واپس لوٹ گئے تھے۔ لیکن تمہارے دل میں میرے لیے نہ جانے کیوں اتنی نفرت امڑ آئی ہے، اس لیے آج میں تمہیں سچائی بتانے آئی تھی۔ وہ بہت محبت بھری نظروں سے مجھے دیکھ رہی تھی، جبکہ میں حیرت سے اس نرم جن زادی کو دیکھ رہی تھی جو کہیں سے بھی لگتا نہیں تھا کہ وہ دوسری دنیا سے آئی ایک جن ذاتی ہے۔ پہلے جو میں ان دونوں پر غصہ کر رہی تھی، اب بری طرح سے گھبرانے لگی۔ تو وہ تبھی ایسی کتابیں پڑھتے تھے۔ تبھی وہ جن ذات کہنے لگا، لیکن یہ لڑکی تو مجھے پسند کرنے لگی ہے، سوچتا ہوں کہ اسی سے شادی کر لیتا ہوں۔ وہ مجھے بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ تبھی وہ جن زادی اس سے کہنے لگی، خبردار جو میری سہیلی کو دھوکہ دیا، تم ایک جن زاد ہو اور جن زادیوں سے ہی شادی کر سکتے ہو۔ اس کی شادی تو کسی شہزادے سے ہوگی جو بالکل اس کے جیسا ہوگا۔ نیلم جن زادی کی بات پر میں مسکرا دی تھی۔ ان سے ہوئی یہ ملاقات شاید مجھے ہمیشہ یاد رہنے والی تھی۔ چند لمحے پہلے جو میری طبیعت اتنی خراب ہو رہی تھی، ایک دم سے خود کو بہتر محسوس کر رہی تھی۔ پھر ان سے ملاقات کر کے میں گھر لوٹ آئی۔ رات کو بستر پر لیٹی تو میں حیران ہو کر سوچنے لگی کہ میری زندگی میں اس قدر عجیب و غریب واقعہ پیش آیا کہ اگر میں کسی کو اس بارے میں بتاؤں گی تو شاید کوئی یقین بھی نہیں کرے۔ پھر 2 ماہ بعد میرے پیپر ہونے والے تھے، لیکن میرا پڑھائی سے اچانک دل اکتا گیا۔ لیکن میں پیپر بھی دینا چاہتی تھی اور کامیاب بھی، اسی لیے کالج جا رہی تھی۔ ابا نے مجھے سختی سے کہا تھا کہ اس سال مجھے پاس ہونا ہے۔ فرقان اور بڑی بہنیں بھی مجھے دیکھ کر حیرت کا اظہار کرتے اور کہتے کہ میں اب پہلے جیسی نہیں رہی، بہت بدل گئی ہوں۔ اب میں انہیں کیا بتاتی کہ میری زندگی میں ایک انوکھا واقعہ پیش آیا ہے، ایک جن زادی کی دوستی سے۔ اس جن زادی نے مجھے اتنا بدل دیا ہے، میرے اندر سے ساری شوخی ختم ہو گئی۔ شاید کیا سچ میں ہی میں استاد جی سے محبت کرنے لگی تھی، لیکن جب پتہ چلا کہ وہ ایک جن زادے تو محبت جھاگ کی طرح بیٹھ گئی۔ ابھی بھی مجھے اس راستے پر چلتے ہوئے ایسا محسوس ہوتا جیسے وہ جن زادی اور جن زاد مجھ سے ملاقات کرنے ضرور آئیں گے۔ میری نگاہیں انہیں تلاش کرتی۔ پھر میں نے کالج جانا شروع کر دیا کیونکہ پیپر ہونے والے تھے۔ پھر وہ دن بھی آیا جب میں پیپرز دے رہی تھی، لیکن مجھے کچھ بھی نہیں آ رہا تھا۔ میں خالی دماغ لیے سر تھامے بیٹھی تھی۔ میں بالکل خاموش بیٹھی تھی۔ اچانک ہی مجھے گہری نیند آنے لگی۔ نہ جانے کتنی دیر بعد مجھے ہوش آیا تھا۔ میں نے دیکھا آس پاس بیٹھی لڑکیاں سب پیپر حل کر رہی تھی، جبکہ میں خالی پیپر لیے بیٹھی اونگ رہی تھی۔ اچانک گھبرا کر جیسے ہی میں نے پیپر دیکھا تو میں حیران رہ گئی۔ وہ فل بھرا ہوا تھا، حالانکہ میں نے تو اس میں کچھ نہیں لکھا تھا، لیکن خود بخود پیپر کیسے حل ہو گیا؟ اس میں ایک بھی لفظ لکھنے کی گنجائش نہیں تھی۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے وہ اٹینڈنٹ کو تھما دیا۔ وہ بھی حیران تھی کہ میں نے سب سے پہلے پیپر کر لیا۔ میری تعریف کرتے ہوئے وہ کہنے لگی، تم ایک ذہین بچی ہو، جبکہ میں کچھ شرمندہ تھی کیونکہ یہ کارنامہ میرا نہ جانے کس کا تھا۔ پھر رات کو میں بستر پر پڑ رہی تھی تو گہری نیند سو گئی، لیکن خواب میں مجھے وہی جن ذاتی نظر آئی۔ نہ جانے یہ خواب تھا یا حقیقت، لیکن میں اس وقت نیم غنودگی کی کیفیت میں اپنے پاس کھڑی اس جن زادی کو دیکھ رہی تھی جو مجھے کہہ رہی تھی
کہ تمہارا سارا پیپر میرے جن زادے نے حل کیا ہے۔ دراصل میں نے اسے کہا تھا کہ تم نے اس معصوم لڑکی کی ضرور مدد کرنی ہے اور اب وہ سارے پیپر خود حل کرے گا، تمہیں اس کے لیے زیادہ محنت کی ضرورت نہیں۔ اس کی بات سن کر میں خوش ہو گئی۔ پھر ایسے ہی میرے سارے پیپر بہت اچھے ہوئے۔ میں سوچنے لگی کہ یہ دونوں تو بہت ہی اچھے ہیں، میں خواہ ان کے لیے اپنا دل برا کر رہی تھی۔ آج کل میں خوش رہنے لگی، گھر کا سارا کام بھی کرتی، اماں کا ہاتھ بھی بٹانے لگی۔ اب اماں کو مجھ سے بہت کم شکایت ہوتی، اداسی سے کہتی، دونوں بیٹیاں تو رخصت ہو گئی، اگر تو بھی شادی ہو کر چلی جائے گی تو میں بالکل اکیلی ہو جاؤں گی۔ تو میں اماں سے کہتی، تبھی تو کہتی ہوں میری شادی کے بارے میں سوچو بھی مت۔ یوں میرے سارے پیپر بہت اچھے ہوئے، لیکن جب رزلٹ آیا تو میرے ہوش اڑ گئے۔ میرا رزلٹ اتنا اچھا تھا کہ ابا حیران رہ گئے، کہنے لگے، واہ بیٹا، اس بار تو تم نے کمال کر دیا، میری بیٹی نے پوری 12 جماعتیں پاس کر لی ہیں۔ میں بھی بہت خوش ہو رہی تھی۔ اب میں ابا سے کہنے لگی کہ مجھے آگے بھی پڑھنا ہے، گریجویشن کرنی ہے، لیکن اماں نے انکار کر دیا۔ ابا بھی کہنے لگے کہ بیٹا، میری زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، میں تمہیں اپنی زندگی میں رخصت کرنا چاہتا ہوں، اس لیے دوبارہ ایسی بات نہ کرنا۔ اب میں خاموش ہو گئی تھی۔ پھر باجی کے سسرال سے ایک اچھا رشتہ آیا، اماں ابا نے ہاں کر دی۔ یوں میری شادی بھی 18 سال کی عمر میں ہی ہونے لگی، حالانکہ میں چاہتی تھی کہ کم از کم میری شادی 22 سال کی عمر میں ہو، کیونکہ دونوں باجیوں کو گھبرایا ہوا دیکھتی، پریشان دیکھتی تو میرا دل بھی اکتا جاتا۔ شادی کے نام سے بھی مجھے نفرت تھی۔ پھر گھر میں شادی کی تیاریاں ہونے لگی۔ میرا دل چاہتا کہ میں اس جن زادی کو بھی اپنی شادی کی دعوت دوں، کہ وہ اپنے جوڑے کے ساتھ ضرور آئے، لیکن پھر ڈر بھی لگتا کہ کہیں کوئی اسے پہچان نہ لے۔ یہی سوچ کر میں نے اسے اپنی شادی میں نہیں بلایا۔ گھر میں خوب رونق اور ہنگامہ تھا، سب شادی کے گیت گا رہے تھے، جبکہ میں خاموش بیٹھی تھی۔ لاکھ میری بہنوں نے کوشش کی کہ میں ایک بار دلہے کی تصویر دیکھ لوں، لیکن میں نے دلہے کو دیکھنا گوارا نہیں کیا۔ وہ بہت پڑھا لکھا اور ایک کالج میں لیکچرر تھا، اور مجھے ایسے لوگوں سے بہت چڑ تھی۔ ایک ایسا ہی شخص میرا ہمسفر بننے جا رہا تھا۔ پھر میں دلہن بن کر کمرے میں بیٹھی تھی، سب کہہ رہے تھے کہ میں بہت خوبصورت لگ رہی ہوں۔ تبھی اماں میرے پاس آئیں اور کہنے لگی، تیری ایک سہیلی تجھ سے ملنے آئی ہے، میں تو اسے نہیں پہچانتی، لیکن کہہ رہی ہے میرا نام نیلم ہے۔ یہ سن کر میرے حواس اڑ گئے۔ میں حیرت سے اماں کی بات سن رہی تھی۔ اماں، کیا سچ میں ہی نیلم آئی ہے؟ میں بے قراری سے کہنے لگی تو اماں کہنے لگی، ہاں، تو اتنا حیران کیوں ہو رہی ہے؟ کیا وہ دوسری دنیا سے آئی ہے؟ میں بھی بھیجتی ہوں اسے۔ یہ کہہ کر اماں چلی گئی۔ تبھی میں نے آس پاس کھڑی لڑکیوں کو کہا کہ وہ کمرے سے چلی جائیں۔ وہ غصے سے مجھے دیکھتی رہی۔ کمرے سے چلی گئی۔ میں نے دیکھا وہ نیلم ہی تھی، ایک جن زادی جو مجھ سے ملنے آئی تھی۔ پھر میرے کان میں سرگوشی کرتے کہنے لگی، میری سہیلی کی شادی ہو اور میں کیوں نہ ہوں؟ آج میں تمہارے لیے تحفہ بھی لائی ہوں۔ میں اس کے آنے سے نہ جانے کیوں اتنی خوش ہو رہے تھے۔ تبھی اس نے لال رنگ کا باکس میرے ہاتھ پر رکھا اور کہنے لگی، یہ ہم دونوں کی طرف سے تمہارے لیے تحفہ ہے، آئندہ بھی اگر تمہیں کبھی ضرورت پڑی تو ایک بار مجھ سے مدد مانگنا، میں فوراً حاضر ہو جاؤں گی، کبھی پریشان نہ ہونا۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ وہ مسکراتی ہوئی میرے سامنے سے غائب ہو گئی۔ اماں کہنے لگی، تیری وہ سہیلی کہاں چلی گئی؟ روک لیتی اسے، کھانا وغیرہ کھا کر جاتی۔ تو میں کہنے لگی، اماں، وہ کھانا کھانے نہیں آئی تھی، بس مجھ سے ملنے آئی تھی۔ اماں نے میرے ہاتھ میں لال رنگ کا باکس دیکھا تو کہنے لگی، کیا یہ وہ تحفہ دے کر گئی ہے؟ میں نے اس بات میں سر ہلایا۔ جیسے ہی میں نے وہ لال باکس کھول کر دیکھا تو میں حیرت سے دنگ رہ گئی۔ اس میں رکھا ہوا خوبصورت سونے کا سیٹ وہ میرے لیے لے کر آئی تھی، جو بہت ہی خوبصورت تھا۔ اماں دھک سے رہ گئی، کہنے لگی، ارے اتنا خوبصورت سیٹ تو میں نے اور تیرے ابا نے بھی نہیں دیا تجھے، جہیز میں بھی۔ یہ اتنی امیر سہیلی تیری کون تھی؟ میں اداسی سے کہنے لگی، اماں، تھی کوئی دوسری دنیا سے آئی ہوئی، نہ جانے اب وہ مجھ سے ملنے آئے گی بھی یا نہیں۔ میں بہت زیادہ رو رہی تھی اس کی اس قدر مہربانی اور محبت پر۔
फिर मैं रुखसत होकर अपने ससुराल आ गई। शादी की रात मैंने अपने शोहर को देखा तो वो शक्ल सूरत का तो अच्छा था, लेकिन पहले ही दिन लेक्चर देने लगा। मेरी माँ का ख्याल रखना, मेरी बहनों का ख्याल रखना, कभी उनसे कोई गैर ज़रूरी बहस करने की ज़रूरत नहीं। मैं हर मौके पर तुम्हारे साथ हूँ, लेकिन माँ का भी मुझ पर उतना ही हक है। मैं जानती थी कि ये सब मर्दों की आदत होती है, और मैं ऐसी ही चीज़ों की वजह से शादी के नाम से नफ़रत करती थी। फिर मेरी नई ज़िंदगी का आगाज़ हो गया। जिस तरह सारे ससुराल वाले शुरू शुरू में बहू को सताते हैं, ऐसे ही मेरे ससुराल वालों ने भी मुझे तंग करना शुरू किया। वैसे भी ये लोग ज़्यादा अमीर थे और मेरे माँ बाप मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखते थे, इसीलिए वो मुझे कमतर समझकर मेरे साथ ऐसा बर्ताव करते। एक दिन मैं उदास थी जब अचानक ही नीलम जिनजादी मेरे पास आई और कहने लगी, क्यों उदास होती हो? मैं तुम्हें एक ऐसी चीज़ दूंगी जिसकी वजह से अब तुम्हें कोई भी तंग नहीं करेगा। मैं हैरान थी कि आखिर वो ऐसा क्या करने वाली है। फिर उसने मुझे एक वजीफ़ा बताया। कहने लगी, ये तुम 7 दिन तक करना, उसके बाद तुम्हारे ससुराल वाले तुमसे मोहब्बत करने लगेंगे और साथ ही उनके लिए तोहफे ताइफ लेकर आना। ऐसे में उनके लिए तुम्हारे दिल में खुद ब खुद मोहब्बत पैदा हो जाएगी। मैं उसकी बात मानकर ये वजीफ़ा करने लगी और वो जिनजादी मुझे तोहफे ला कर देती। वो मैं कभी अपनी सास को देती, कभी नंद को। यूँ वो मुझसे खुश नज़र आने लगी। फिर मेरा शोहर भी मुझसे खुश हो गया और कहने लगा कि तुम्हें मेरी माँ बहनों का कितना ख़याल है। अब सब बहुत बदल गए थे और मेरी ज़िंदगी बहुत खुशगवार हो गई थी। फिर चंद साल बाद ही मैं 2 बच्चों की माँ बन गई और मेरी ज़िंदगी मुकम्मल हो गई। अब मैं जब कभी अब्बा से मुलाकात करने जाती तो अब्बा कहता, देखो तो सही, वही लड़की है जो कभी बच्चों की तरह उछलती कूदती घर में घूमती थी और आज कितनी ज़िम्मेदार बन गई है। मैं उदासी से कहती कि हर लड़की के ऊपर एक ऐसा वक्त आता है और जब वो वक्त निकल जाए तो उसके बाद वो जल्द ही शादी के बाद लड़की से औरत बन जाती है। और मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। लेकिन सच में मेरी आदतें बदलने वाली नीलम जिनजादी थी, जिसके साथ दोस्ती करके मैंने बहुत कुछ सीखा था। लोगों के रवैये और उन्हें कैसे खुश करना है, दूसरों को राज़ी करने का तरीका, ये सब कुछ सिखाने वाली जिनजादी ही थी, जिसने शादी के बाद भी मेरा साथ दिया। अब तक वो अपनी दोस्ती अच्छे से निभाती आ रही थी, लेकिन एक दिन वो मुझसे मुलाकात करने आई तो उसके साथ एक छोटा बच्चा भी था। पहले तो मैं उसे देखकर डर गई क्योंकि वो एक नए रूप में मेरे सामने आई थी, लेकिन जब उसने बताया कि वो मेरी सहेली है तो मैं उसके साथ खड़ा बच्चा देखकर हैरान रह गई। फिर वो कहने लगी कि मैंने और उस जिनजादे ने शादी कर ली थी और आज मैं बहुत खुश ज़िंदगी गुजार रही हूँ। मैंने उसे मुबारकबाद दी, लेकिन एक दिन मेरी सास ने घर में बहुत बड़ी दावत रखी और मुझे कहने लगी कि आज का खाना बहुत लजीज होना चाहिए क्योंकि बहुत बड़े बड़े मेहमान आ रहे हैं। मैं पूरी जान लगाकर खाना बना रही थी, तभी अचानक वो जिनजादी मेरे पास आ गई। वो कहने लगी, तुम छोड़ दो, मैं तुम्हें खाना बना कर देती हूँ, फिर तुम्हारे ससुराल वाले कहेंगे कि वाह क्या खाना बनाया है। उस जिनजादी ने ऐसा खाना बनाया कि घर में आए मेहमान सब उंगलियां चाटते रह गए और सब मेरी तारीफ़ों के पुल बांध रहे थे। सब हैरान थे कि मेरे हाथों में क्या जादू है। फिर मुझे वो वक्त याद आया जब उस नीलम ने मुझे पहली बार खाना खिलाया था और मैंने उसकी कितनी तारीफ़ें की थी। सच में ही उसके हाथ का खाना किस कदर लजीज था। फिर वक्त तेज़ी से गुजरा और मेरी दोनों नंदू की शादी हो गई। अब मैं अपने घर में अकेली राज कर रही थी। मेरी दोनों बहनें कहती, हम तीनों में सबसे खुश नसीब सकीना है, देखो इतने बड़े बंगले में राज कर रही है। मैं तो उनकी बात पर मुस्कुरा देती, सोचती कि असल बात तो कोई जानता ही नहीं कि मेरी ज़िंदगी में एक जिनजादी आई थी और उस्ताद की शक्ल में एक जिनजाद, जिसकी मोहब्बत में मैं गिरफ्तार हो गई थी। वो तो शुक्र था कि मैंने उससे इजहार मोहब्बत नहीं किया, वरना उस जिनजादी को बुरा भी लग सकता था। ना ही कभी मैंने उससे अपने दिल की बात कही थी। हाँ, उससे मैं उससे ये ज़रूर कहा था कि उसने मेरे हक़ पर डाका डाला है
اور وہ بات سوچ کر میں کبھی کبھار مسکرا دیتی۔ آج اپنی نادانیوں پر ہنسی آتی ہے جب میں خود 2 بچوں کی ماں بن گئی ہوں اور میرے دونوں بچے وہی نادانیاں کرتے ہیں، ضد کرتے ہیں، تو میں سوچتی ہوں کہ کبھی میں بھی اپنی اماں ابا سے ایسے ہی ضد کرتی تھی اور وہ وقت کتنی تیزی سے گزر گیا۔ آج صرف اس کی یادیں باقی ہیں۔